बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। असद चौधरी नई वीडियो के साथ हाज़िर हैं। गुज़िश्ता रोज़ इस्लामाबाद में एक सेमिनार था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। मुआशी बदहाली से मुतल्लिक़ मुख्तलिफ़ जो मामलात थे, जो सैलाब की सूरत हाल है, जो माशी मैदान में पाकिस्तान के जो सूरत हाल है, हालात हैं, उस हवाले से बड़ी सैर हासिल गुफ्तगू जो है वहाँ पे हुई। साजिद गोंदल साहब हमारे भाई हैं, आप इनको देखते हैं, सुनते हैं, अक्सर हमें शर्फ मिलता है, हम इनके साथ बैठते हैं, इनसे सीखते हैं। ये वहाँ पे मौजूद थे। फैसल तारड़ साहब जो हैं ये भी वहाँ पे मौजूद थे। तो इस वीडियो के अंदर हम ज़रा गुफ्तगू ये कर लेते हैं कि उस पूरे सेमिनार के अंदर उसका जो हासिल गुफ्तगू था वो क्या था, किस तरीके से पाकिस्तान की जो मईशत है, कौन से बड़े चैलेंजेस हैं, ख़ास तौर पे सैलाब को मद्देनज़र रखते हुए जो वहाँ पे आप समझते हैं कि देखने को सुनने को मिले, वो ज़रा साजिद गोंदल साहब आप खिदमत हमारी में अर्ज़ करें। जी असद साहब, मैं समझता हूँ कि बड़े अरसे के बाद जो है ये तहरीक इंसाफ के प्लेटफॉर्म पर एक बड़ा ये ज़बरदस्त सेमिनार था, जहाँ पर बजाय सियासी गुफ्तगू के फैक्ट एंड फिगर के साथ बात की गई। तहरीक इंसाफ की हुकूमत आने से पहले पाकिस्तान के मुआशी हालात क्या थे, PTI के 3.5 साल दौर के अंदर क्या कंट्रीब्यूशन हुई, उसके अंदर जमशेद चीमा साहब ने ज़री हवाले से और फूड सिक्योरिटी के हवाले से जो इस वक्त चैलेंजेस हैं, ख़ास तौर पर सैलाब के बाद, वो उन्होंने बड़ी डिटेल के साथ बताया कि एक जितनी बारिश जो है वो हुई है पंजाब के अंदर भी, रहीम यार खां में, और दूसरी तरफ सक्खर के अंदर, लेकिन सक्खर और सांगड़ के अंदर डिगरी में आगे जो है वो बदीन में तबाही हुई है, लेकिन यहाँ नहीं हुई। अच्छा, बारिश जो है वो दोनों जगह पे, यानी पंजाब की और सिंध की जो बारिश है वो एक जैसी है? तकरीबन एक जैसी है। और इसके अंदर भी उन्होंने बताया कि वो तबाही क्यों हुई है। उसकी वजह यह है कि जो कुदरती रास्ते हैं, एक वो जो है उनको डैमेज कर दिया गया है, कब्जे हो गए हैं, वहाँ इमारतें तामीर हो गई हैं, तो हमने पानी का कुदरती रास्ता रोक दिया है। यही वजह है कि जो रिवर फ्लड है उसका नुकसान इतना नहीं होता, वो नॉर्मल होता है। वो चूँकि पता होता है कच्ची आबादियाँ वहाँ होती हैं, वो हटा दी जाती हैं उस मौके पर, उनको भी इल्म होता है। लेकिन यहाँ पर जो है वो बहुत ज़्यादा डैमेज हुआ है, ख़ास तौर पर सिंध और बलूचिस्तान के अंदर, और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर भी जिन जगहों पर होटल ऐसी इमारत जो है वो कुदरती रास्ते के ऊपर बनाई गई हैं, उसका भी मसला बना है। लेकिन काटन और ये इस वक्त जो चावल की फसल है वो बहुत ज़्यादा जो है वो मुतासर हुई है, और उन्होंने फैक्ट एंड फिगर उसके अंदर रखे हैं सामने, वो मुझे याद नहीं है। लेकिन बहरहाल एक फूड क्राइसिस जो है वो जन्म ले रहा है पाकिस्तान में। अगर तमाम ये चीज़ें हम चावल, मकई या आप कह लें आटा, ये चीज़ें हम बाहर से मंगवाएंगे तो फिर इम्पोर्ट बिल और बढ़ेगा। और कोई मुल्क भी जो है वो उन्होंने बताया कि ये ख़ास तौर पर जो गंदम है, चावल है, ये जितने यहाँ मकामी सतह पर दुनिया के अंदर ये पैदावार है, तकरीबन 9 या 10% ओवरऑल इसका एक्सपोर्ट होता है, वरना वो मकामी आबादी जो है उसी के अंदर उसकी खपत हो जाती है। तो ये बड़ा महंगा होता है सिलसिला। फिर इसके साथ जो है वो वहाँ पर एक शहरानी साहब थे, गालबन साहब शहरानी साहब, बहुत ज़बरदस्त उन्होंने बात की, और पूरा जो है वो उन्होंने अदाद शुमार रखे कि PTI की हुकूमत आने से पहले किस तरीके से जो है वो तबाही थी, कितना यहाँ जो है वो कर्जा था, फिर 3.5 सालों के अंदर जो ग्रोथ रेट है उसके अंदर इजाफा हुआ, टैक्स कलेक्शन में इजाफा हुआ, फिर इसी तरह जो दीगर चीज़ें हैं वो बेहतरी की तरफ जा रही थी। लेकिन इस दौरान चूँकि हुकूमत तब्दील हुई है तो अब वो सारी चीज़ें रिवर्स हुई हैं, और अब इन 4 महीनों के अंदर, 5 महीनों के अंदर जो इस वक्त मुआशी तबाही हुई है, यानी जो 16% पर आप समझें कि इन्फ्लेशन रेट था, तो अब वो 45% पर जा पहुँचा है, और बहुत ज़्यादा ये लोगों की, और फिर ये सैलाब की वजह से अब देहातों से जो लोग हैं वो अब शहरों की तरफ मुंतकिल होंगे, मज़ीद बेरोज़गारी आएगी। तो इसका कोई काउंटर प्लान जो है वो हुकूमत के पास इस वक्त नहीं है, और इमदाद पर ज़्यादा देर तो गुजारा नहीं हो सकता। असद उमर साहब हैं, और मैं समझता हूँ फिर असद उमर साहब ने तो जनरल गुफ्तगू की, लेकिन उमर अयूब साहब ने जो एनर्जी क्राइसिस है जो पाकिस्तान की जो मईशत है उसके गले का फंदा कहीं फंदा, बिल्कुल ऐसे ही है, उन्होंने उस पर बड़ी आम गुफ्तगू की, और अपनी जो हुकूमत है उसका उन्होंने बताया कि हमने किस तरीके से कंट्रोल किया, नेगोशिएशंस की, और इन्होंने चूँकि फर्नस ऑयल पर बहुत ज़्यादा जो है वो IPPs के साथ जो मुआहदे हुए उनके अंदर भी दोबारा उनके साथ हमने गुफ्तगू की। लेकिन अब जो है
وہ کہہ رہے ہیں کہ جو 16-18 روپے یونٹ بجلی تھی اب وہ 45 پر ہونے جا رہی ہے، اور 45 پر جب ہوگی تو اس وقت اصل میں عوام کی اور چیخیں نکلیں گے. یعنی ایسا نہیں ہے کہ یہ ابھی جو ہے اگلے 4-5 مہینے کے اندر یا 6 مہینے میں کوئی یہ حکومت بڑا ریلیف دے لے گی اور الیکشن کے اندر آگے چلے جائیں گے، بلکہ یہ مزید عوام کی ابھی چیخیں نکالیں گے. جی باقی عمران خان صاحب نے گفتگو کی. عمران خان صاحب کی سوری جو گفتگو تھی اس کے اندر انہوں نے کہا کہ ہمیں جب پہلے حکومت ملی ہے پورا اندازہ نہیں تھا جس طریقے سے معاملات چلے ہیں، لیکن اس کے باوجود ہماری جو ہے وہ کسان ہمارے دور کے اندر خوشحال ہوا ہے، پھر باقی جو معاشی اشاریے ہیں وہ بہتر ہوئے ہیں، اور اب آگے ہم معاشی ٹیم کو مضبوط جو ہے میں ٹائم دینے لگا ہوں، پلاننگ کرنے لگے ہیں ہر منسٹری کے حوالے سے کہ ہم نے کس طریقے سے آتے ہی ملک کو بہتری کی طرف لے کر جانا ہے، اور معاشی ٹیم جو ہے وہ پورا ایک پلان جو ہے وہ آپ مرتب کر کے جو ہے وہ سامنے لائے گی. گوندر صاحب شکریہ بہت آپ کا. دیکھیں جو زراعت ہے پاکستان کی وہ کہا جاتا ہے کہ پاکستان کی جی ڈی پی کا تقریباً جو 20% حصہ ہے وہ پاکستان کی زراعت ہے. پاکستان کی 70% آبادی، چلے 70 نہیں 65% آبادی جو ہے وہ زراعت کے پیشے سے منسلک ہے. تقریباً 1 کروڑ کے لگ بھگ پاکستان میں کسان ہیں. اور اس میں جو ایک اہم نقطہ جو ساجد بھائی نے بتایا وہ یہ تھا کہ جو عمران خان صاحب نے آج بتایا، کہا کہ ہماری تیاری نہیں تھی جب ہم حکومت میں آئے تھے. تو یقین کریں یہ بڑی شرمناک چیز ہے کہ آپ حکومت میں آتے ہیں، مینیفیسٹوز آپ نے دیے، آپ نے سارا پلان دیا، اور آپ آ کے یہ بتائیں لوگوں کو کہ میری تیاری نہیں تھی. لیکن اس کے باوجود پاکستان میں کووڈ ہوا، ظاہر ہے پوری دنیا میں ہوا، ایک کرائسس تھا، اس کے باوجود جو پاکستان کی معیشت تھی وہ بہتری کی جانب گامزن تھی، بہتر ہو رہی تھی. لیکن آج حالات جو ہیں وہ بہت زیادہ خراب ہیں، اور خاص طور پہ یہ جو فوڈ کرائسس کی بات کی ہے، جو کھانے کا جو قحط سالی ہے، آج بھی یعنی پاکستان میں 4 کروڑ لوگ جو ہیں وہ سیلاب کی وجہ سے بے گھر ہو گئے ہیں. لاکھوں گھر جو ہیں وہ تباہ ہو گئے ہیں. آدھا ملک جو ہے وہ آپ کا دوبارہ بسانا پڑے گا. بہت بہت بڑے پیمانے پہ تباہی ہے، شاید ہم وہ سمجھنے سے بھی قاصر ہیں. فیصل طارڑ صاحب، جو ایک ساجد بھائی نے بتایا کہ عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ میری معاشی ٹیم جو ہے وہ اب اس پہ کام ابھی سے شروع کر دے گی. کیا عمران خان کو حکومت جو ہے وہ بنتی آتی نظر آ رہی ہے، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ الیکشنز ہوں؟ تو کیا الیکشنز بھی ان کو نظر آ رہے ہیں؟ اس پہ ذرا آپ کی کیا رائے ہے؟ جی اس پہ بات کرتے ہیں. اس سے پہلے ذرا 2 چیزیں میں آپ کے سامنے واضح کر دوں. آپ نے یہ کہا کہ دیکھیں جی خان صاحب کی تیاری نہیں تھی، معاشی ٹیم. آج عمر ایوب صاحب جب آئے تو انہوں نے کہا کہ گزشتہ دن بلکہ اب تو ہو گیا ہے، تو انہوں نے کہا کہ جب ہم آئے ہم بنی گالا کے اندر بیٹھے ہوئے تھے تو ہمیں یہ پتہ چلا کہ ہمارے پاس صرف جو ریزرو پڑے ہوئے نا وہ 8 دنوں کے ہیں یا 2 ہفتوں کے ہیں. اس کے بعد اسد عمر صاحب آئے. اسد عمر صاحب نے کہا کہ اس وقت ریزرو تھے ہی نہیں، مائنس میں تھے، اور انہوں نے کہا کہ ہم پھر آ گئے ہوئے تھے، حکومت ہمیں مل گئی ہوئی تھی، کیا کرتے. اب وہ کہتے ہیں ہم کسی کو بتا بھی نہیں سکتے تھے کہ مائنس میں ہم چل رہے ہیں، کیونکہ اگر ہم بتا دیتے جس طرح سے ہلچل مچ جاتی، بھگدڑ مچ جاتی، اور روپے کا برا حال ہو جاتا، روپیہ شاید 300 کو بھی کراس کر جاتا آتے ہی. تو اس وقت وہ کہتے ہیں کہ اس وجہ سے، اور پھر ایف اے ٹی ایف کی گرے لسٹ میں تھے بھائی جان آپ، اور آپ کے یہ ریزرو آپ کے پاس تھے ہی نہیں، تو پھر آپ کیا کرتے. سیکنڈ ایک اور چیز آپ کو بتا دوں، میں حسن اشفاق صاحب جو ہمارے فیصل طارڑ صاحب کی جو گفتگو تھی وہ مکمل ہم آپ کو اس لیے نہیں سنوا پائیں گے کیونکہ آڈیو کا مسئلہ آ گیا ہے. تو اللہ حافظ.